बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का बंद कमरे में इजलास हुआ है, उसका अलामिया जारी कर दिया गया है और जिन अहम शख्सियात ने वहाँ तकारीर की हैं, अपना नुक्ता नज़र पेश किया है, वो तकारीर भी मीडिया को जारी की गई है। इस इजलास में पीटीआई ने शिरकत नहीं की। इमरान खान तो सियासी मंजरनामे से किसी हद तक पहले ही गैर मुतल्का हो चुके हुए थे। क्या पीटीआई भी अब गैर मुतल्का हो गई है? बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, सिक्योरिटी के हवाले से बड़े बड़े फैसले हुए हैं। वो फैसले क्या हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और पीटीआई से गलती कैसे हो गई ये इजलास में शामिल ना होने वाली। पहले तो देखें जनाब, वहाँ तकारीर लोग कौन कौन थे। आर्मी चीफ थे, डीजीएसए थे, और जो इंटेलिजेंस अदारे हैं उनके सरबराहान थे, आईजी साहबान थे, चीफ सेक्रेटरीज थे, चारों वज़राला थे, गवर्नर्स थे, काबीना के अरकान थे, और फिर सेनेटर्स थे, और जो कौमी असम्बली के अरकान थे चीदा चीदा। मौलाना फजल रहमान साहब वहाँ मौजूद थे, पीटीआई वाले नहीं थे। ये पीटीआई वाले जो फैसला करके बैठे हुए थे कि जनाब इमरान खान से मुलाकात करवाएंगे तो फिर जाना है जनाब। पहले तो कल भी मैंने भी लाख किया था, इन्होंने जो फैसला किया था जनाब, आमर डोगर साहब ने खत भी लिख दिया था, नाम भी दे दिए थे, 14 नाम जो हैं उन्होंने गवर्नर को भिजवा दिए थे जनाब, ये लोग जो हैं अपोजिशन की तरफ से आएंगे इस इजलास में। उसके बाद जनाब उनकी मुलाकात होती है, स्पीकर से भी होती है, वजीर कानून से मुलाकात होती है, और जो फजल चौधरी हैं, तारक फजल चौधरी जो वजीर हैं, उनके साथ भी मुलाकात होती है। और वो कहते हैं जनाब बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, तो हमने ये कहा था हमारी 3 रुकनी कमेटी जो है ना वो इमरान खान से जेल में मुलाकात करेगी, इसके लिए कोई सहूलतकारी कर दी जाए। तो उन्होंने कहा जनाब ठीक है। तो उसके बाद जो इनके कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं पीटीआई के, उमर अयूब साहब, उन्होंने जनाब एक खत लिख दिया कि जनाब हमारी मुलाकात करवाई जाए, इमरान खान से हम मशवरा करना चाहते हैं इस इजलास में आने के लिए। यानी पहले लग रहा था गैर मशरूत तौर पर आमादगी, और इनको आमादा करने वाले थे बैरिस्टर गौहर अली खान जो इनके चेयरमैन हैं। लेकिन बाद में इनके जो सोशल मीडिया पे शोर मचा, अलीमा बाजी को जनाब तो मामला बन गया, आरिफ अलवी को मसला बन गया। अच्छा, आरिफ अलवी का फिर रात को इनका जनाब सियासी कमेटी जो है ना उसका इजलास होता है, जिसमें जुनैद अकबर साहब भी होते हैं। पहले भी जुनैद अकबर ने इजलास में ये रोला शोला डाला था। जुनैद अकबर साहब होते हैं, हमाद अजहर साहब होते हैं, आरिफ अलवी साहब होते हैं, अलीमा खानम साहबा होती हैं, और बाकी अरकान भी थे इनके, तो सलमान अकरम राजा साहब भी थे। तो वहाँ जो अलीमा खानम है वो डोमिनेट किया। उन्होंने ये कहा कि मेरा भाई जो है वो जेल में सड़ रहा है, और तुम लोग जो है वहाँ जनाब जा रहे हो हुकूमत के साथ ज़ाहिर यकजहती के लिए। मेरे भाई के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? मेरे भाई से पहले मुलाकात करवाएं, उनकी रिहाई का मुतालबा करें। ये अलीमा खानम कह रही है उस इजलास में मेरी इतला के मुताबिक। और जनाब वो आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस वाला मामला कहाँ गया? तो वो बुलानी चाहिए थी ताकि इमरान खान को भी रिहा करके वहां ले जाया जाता। तो उसके बाद जो है ना ये डामाडोल से हो गए इनका नहीं। अच्छा, सोचने वाली बात ये है कि ये एक सियासी जमात है। अलीमा खानम घरेलू खातून है, उनका पीटीआई की सियासत से क्या लेना देना? इसके सिवा उनका पीटीआई से क्या ताल्लुक है कि वो इमरान खान की बहन है? अच्छा, वो सियासी फैसले करने की मेरा ख्याल है कि इस्तेदाद ही नहीं रखती। ये बड़े मेच्योर लोगों का काम है। ऐसे मराहल जो आते हैं सियासत में, उनसे नबर्द आजमा होना ये आम बंदे के पास का रोग ही नहीं है। तो उनके ऊपर तो अपने भाई की मोहब्बत गालिब है। उन्होंने तो तमाम सियासी मंजरनामे को, सारे मुल्क के हालात को अपने भाई की मोहब्बत के तनाज़ुर में देखना है, और वो शायद समझ रही हैं कि जनाब ये मौका है कि अपने भाई के लिए कुछ रायतें हासिल कर ली जाएं, उनकी पैरोल पर रिहाई जो है वो अमल में आ जाए। अच्छा, वो कल मैंने ये अर्ज किया था कि इन्होंने को राब्ता शाब्ता करने की कोशिश की है, तो उन्होंने ये कहा था जनाब आना है तो आए, नहीं आना तो नहीं आए, मुलाकात कोई नहीं होगी। अब अलीमा खानम जब मुलाकात करके आई हैं तो फिर उन्होंने एक दफ़ा ये शोर मचाया जनाब, उनका अखबार भी बंद कर दिया गया है, उनका टीवी भी बंद कर दिया गया है, बच्चों के साथ मुलाकात नहीं करवाई जा रही, वकला के साथ मुलाकात नहीं करवाई जा रही। आपकी मुलाकात हो तो गई है, और वकला की मुलाकात का भी दिन था, फैमिली मेंबर वकला की वो मुलाकात का दिन था, तो वो मुलाकातें करवा दी गई हैं उनकी।
सियासी रहनुमाओं के साथ मुलाकात का दिन नहीं था, दोस्तों के साथ मुलाकात का दिन नहीं था, तो मुलाकातें नहीं करवाई गई। तो ये जनाब मेरे वो भतीजों के साथ वो टेलीफोन पर राब्ता नहीं करवाया जा रहा, पिछली दफा कह रही थी जनाब राब्ता करवाया गया है। जब जेल में इमरान खान की सहूलतें कम की जा रही हैं, तो फिर ये कैसे तो कर सकते थे कि जनाब इमरान खान साहब जो है वो रेलिवेंट हैं इस मामले पे सियासत में। तो वो मेरा ख्याल है कि मैं पहले भी कई मरतबा अर्ज कर चुका हूँ कि इमरान खान के लिए ना कोई रायत है, ना उन्हें कोई रेलिवेंट समझा जा रहा है, बल्कि उनकी जो सियासी ज़िंदगी है ना, वो खात्मे की तरफ, ज़वाल की तरफ आप कह लें, वो रवां दवां है। अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के बाद इनके जो वकला हैं पीटीआई के, वो पीटीआई के रहनुमा भी हैं, बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब। और सलमान अकरम राजा साहब क्या कह रहे हैं? बैरिस्टर गौहर ने तो ये कह दिया ना, मैं अकेला फैसला नहीं कर सकता था, यानी उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। और लेकिन साथ ही ये भी कहा कि जनाब हमारा जो फैसला है कि नहीं जाना अजलास में, वो जो कौमी इस्लाम कमेटी का अजलास है उसमें, तो उसकी जनाब सताइश की है, तायद किया इमरान खान ने, बड़ा अच्छा किया, तुम चंगा किया, नहीं गए थे। दूसरा, सलमान अकरम राजा साहब जो है वो ये कहते हैं कि हमारी इतला है कि ये अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई की तैयारियां कर रहे हैं और हम किसी ऐसे अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। वो कहते हैं, इमरान खान कहते हैं ना बरादर इस्लामी मुल्क है हमारा अफगानिस्तान, तो वहाँ उसके ऊपर चढ़ाई करना जो मुनासिब नहीं है, तो इससे हालात खराब होंगे। वो कहते हैं ना इमरान खान को पैरोल पर रिहा किया जाए, ये मुतालबा किया उन्होंने। और जो मुश्तरका अजलास है पार्लियामेंट का, वो तलब किया जाए, बुलाया जाए। वो कहते हैं जनाब मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो किसी मसले का हल नहीं है। ये जनाब उनका बयानिया आ गया सामने। अब जो अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ, उनको मुतअद्दिद मरतबा ये इस पर एतराज़ भी किया गया, एहतजाज भी किया गया। और वहाँ अफगानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की सरहद के करीब लोग हमला करके वापस जाते हैं, उनके ऊपर जवाबी अटैक भी हुआ है, उनके कैंप भी तबाह किए गए हैं पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन वो बात ही नहीं आ रहा है। अब पूरी दुनिया में जो गर्म ताकत का एक तस्वर है कि आपके मुल्क के अंदर कोई वारदात करके अगर भाग जाता है किसी दूसरे मुल्क में, तो उसका ताक़ब किया जाता है। तो इन्होंने यही फैसला किया हुआ है। और ये अब फैसला नहीं किया गया, ये 2014 में फैसला हो गया था, जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और APS वाला जो सानिया था वो वकूफ़ वज़ीर हुआ था। और नेशनल एक्शन प्लान जो है 1429, उसमें पूरी कौम का इत्तेफाक हुआ था। उसमें दहशत गर्दों के खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन की मंजूरी भी दी गई थी। और जो DGSPR है, उन्होंने चंद दिन पहले ये कहा है कि एक ही नुक्ता है जिसमें अमल हो रहा है, मिलिट्री ऑपरेशन वाला। बाकी निकाब जो हैं, बाकी जो फैसले हुए थे नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से, उन पर तो अमल ही नहीं हो रहा। ये कोई नया प्लान तो है नहीं, उसी प्लान के तहत जो है ये इआदा किया गया है। जनाब उस प्लान को मौसर अंदाज में फवाल किया जाएगा। अगर ये बंद कमरे में इजलास हुआ है, लेकिन हमारे वज़ीर दिफा ने ये ओपनली ये बात कर दी है कि जनाब हमारा दुश्मन जहां भी बैठा होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। सीधी सी बात है, अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई होगी। और फिर कहते हैं इमरान खान, ये साफ पता चल गया कि इमरान खान की पहली तरजीह जो है वो पाकिस्तान नहीं है, PTI की पहली तरजीह इमरान खान है। ये क्लियर होगी ये बात। अब पीछे क्या रह गए? और फिर इसमें अख्तर मंडल साहब भी नहीं आए और महमूद तशदीद साहब भी नहीं आए। इन्होंने कल भी, वो मैंने अर्ज किया था कि इन्होंने एक बनाई है जब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना है, पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करना। इनके साथ भी मुलाकात हुई थी PTI के रहनुमाओं की एक दिन पहले, तो वहाँ भी ये फैसला हुआ। इन्होंने भी उनको कहा जनाब नहीं जाना चाहिए आपको, ये बड़ा मसला हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगी। वो KP में पहले जनाब बड़ी वारदातें कर रहे हैं, वो मज़ीद एक्टिव हो जाएंगे, आपकी हुकूमत के खिलाफ वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें शायद उन्होंने वो वहाँ की हैं। तो बहरहाल ये मेरा ख्याल है कि उन्होंने नुकसान किया है अपना PTI में ऐसा करके। और वहाँ मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी खूबसूरत तकरीर की है। उन्होंने कहा कि जो तसलसल है रियासती कार्रवाइयों का और पॉलिसियों का, वो बरकरार रहना चाहिए। यानी जो पहले नेशनल एक्शन प्लान जो तैयार किया गया था और उसके तहत जो कार्रवाइयाँ हो रही थी, जो इनकी हुकूमत आने के बाद 2018 में जो बंद हो गया था उस पर काम, तो वो कहते हैं वो तसलसल बरकरार रहना चाहिए।
اور دوسرا انہوں نے کہا جناب مجھے افسوس ہوا کہ پی ٹی آئی کو جہاں نہ دیکھ کے اگر وہ مجھ سے مشورہ کرتے تو میں انہیں ضرور یہ مشورہ دیتا کہ آپ کو اجلاس میں جانا چاہیے. اور پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ دہشت گردی ہے جو بھی ہو رہی ہے. ان کا جناب اساتذہ کو جو دارالعلوم حقانیہ پہ حملہ ہوا ہے اس حوالے سے جناب یہ اساتذہ کو اگر شہید کر رہے ہیں, اگر میں ان کو شہید کہہ رہا ہوں تو پھر یہ دہشت گرد ہے. کارروائی ہونی چاہیے ان کے خلاف. پہلے بھی مختلف مکتبہ فکر کے جو علماء اکرام ہیں ان کے فتوے موجود ہیں کہ یہ دہشت گردی ہو رہی ہے, اسی لیے کہ ان کو فتنہ الخارج کہا جا رہا ہے. اور دوسری جو بات ہے, وزیر اعظم نے ایک تقریر کی, وزیر اعظم صاحب نے یہ فرمایا کہ جناب یہ پی ٹی آئی والے قومی ذمہ داریوں سے جو فرار ہے وہ اختیار کر رہے ہیں. اور وہ کہتے ہیں مجھے افسوس اپوزیشن کے رویے پہ. اور پھر انہوں نے نواز شریف کی بڑی تعریف کی. جناب نواز شریف کے دور میں وہ کہتے ہیں جناب دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا تھا. بالکل ٹھیک ہے, خاتمہ ہو گیا تھا. اب نواز شریف اتنے بڑے قد کا لیڈر ہے, میں یہ توقع کر رہا تھا کہ وہ لازمی طور پہ اس اجلاس میں جائیں گے, لیکن وہ اجلاس میں موجود ہی نہیں تھے نواز شریف صاحب. اگر وہ موجود ہوتے تو اس کا امپیکٹ کچھ اور ہوتا. ان کے پاس جو تجربہ ہے اس سے استفادہ کیا جا سکتا تھا. وہ بتا سکتے تھے 3 ادوار جو ہیں انہوں نے یہ جو امن عامہ کے لیے بڑے اقدام کیے ہیں. جب 90 میں وہ آئے ہیں تو لسانی دہشت گردی عروج پہ تھی, کچے کے ڈاکو, سندھ کے ڈاکو وہ راج کر رہے تھے, ان کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا, خاتمہ ہوا تھا ان کا. اور اس کے بعد جب یہ دوسرا دور تھا ان کا, اس وقت یہ فرقہ وارانہ دہشت گردی جو تھی یہ عروج پہ تھی, تو اس کے خاتمے کے لیے انہوں نے اقدامات کیے تھے. اور پھر جو انسداد دہشت گردی کی عدالتیں بنائی تھی جس میں پھڈا ہو گیا تھا سجاد علی شاہ صاحب کی جسٹس کے ساتھ, ان کا وہ ایک بڑا کام تھا. اور پھر جب تیسری مرتبہ ان کو اقتدار ملا تو پھر انہوں نے دھرنے دیے ہوئے تھے نا پی ٹی آئی والوں نے اور طاہر القادری نے, تو پھر وہ جو پشاور میں اے پی ایس والا سانحہ جو ہے وہ آرمی پبلک اسکول والا وہ سانحہ ہو گیا. تو پھر نیشنل ایکشن پلان جو ہے بنایا گیا, اس کے تحت کارروائیں شروع ہوئی. اور 2018 میں جب یہ اقتدار میں آئے ہیں کسی کے کندھوں پہ سوار ہو کے پی ٹی آئی والے, تو نیشنل ایکشن پلان پتہ نہیں کہاں گیا. اچھا, اب عمران خان صاحب جو جیل میں فرما رہے ہیں اور یہ باہر آ کے یہ بیان کر رہے ہیں کہ جناب وہ دیکھیں جناب 2021 تک بڑا امن تھا ہمارے ملک میں, بالکل امن تھا بھائی. 2021 میں جب امریکہ کا انخلا ہوا ہے وہاں سے, اس کے بعد جو یہ شدت پسند تھے جو طالبان وہاں کی جیلوں میں تھے, پاکستانی امریکیوں نے پکڑ کے بند کیے ہوئے, وہ طالبان کی حکومت وہاں آ گئی, کابل پہ قبضہ ہو گیا اور انہوں نے وہ رہا کر دیے. اور آپ لوگوں نے کہا جناب یہ 35-40 ہزار لوگ ہیں جن میں 6-7 ہزار ملیٹنٹ ہیں, تو ان کو ہم نے واپس لانا ہے. اور واپس لائے اور بسایا. تو پھر انہوں نے یہ حرکتیں جو ہیں, اور یہ آپ کا یہ ثابت ہوتا جا رہا ہے, واقعات شہادتیں سامنے آ رہی ہیں. وہ تو آپ کے ملیٹنٹ ونگ کے طور پہ کام کر رہے ہیں, آپ ان کے حق میں مضامین لکھتے رہے ہیں. حتیٰ کہ اے پی ایس میں جو جن ملزموں کو سزائے موت ہو گئی تھی, 2 ملزم جو ہیں بلکہ مجرم سزا یافتہ, ان کو عارف علوی صاحب نے کابینہ کی ایڈوائس پہ آزاد کر دیا تھا, رہا کر دیا تھا. 102 کے قریب جو دہشت گرد تھے وہ رہا کیے گئے تھے جیلوں سے. تو پھر کیسے کہہ سکتے ہیں امن ہو سکتا ہے جناب؟ یہ جو آپریشن ہے, ملٹری آپریشن, یہ مسائل کا حل نہیں. وہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس میں لکھا ہوا ہے سر, ملٹری آپریشن کی اجازت دی گئی ہے, فیصلہ کیا گیا تھا ملٹری آپریشن کا کہ ایسے دہشت گرد سے نپٹنے کے لیے. اور پھر جو نواز شریف صاحب ہے, میں نے عرض کیا نا کہ جناب اگر وہ اندر جاتے اجلاس میں ہوتے تو تاثر ہی کچھ اور ہوتا. جب ان کا دور حکومت تھا تو وہاں ان کی جب حکومت آئی ہے, مالک صاحب وزیر اعلیٰ آئے ہیں ان کی طرف سے, ڈاکٹر مالک صاحب بلوچستان میں, تو انہوں نے انگیج کیا تھا ان کو, بی ایل اے والوں کو. معاملات معمول کی طرف آنے شروع ہو گئے تھے, اور یہ آئے انہوں نے پھر جناب وہ سارا کچھ لپیٹ دیا. بلکہ یہ کہ سردار مفتی صاحب جو ہیں, اکبر مفتی صاحب, سردار اکبر مفتی صاحب مکمل طور پہ ایک سردار تھے. ان کی شہادت کا سب کو دکھ ہے. انہوں نے ایک موقع ایسا بھی تھا کہ جناب بلوچوں کے حقوق کے لیے انہوں نے جو اردو پاکستان کی قومی زبان ہے وہ ترک کر دی تھی, بولنا بند کر دی تھی. پھر نواز شریف صاحب کی ان کے ساتھ کوئی ملاقات ہوئی تھی, تو پھر وہ جناب جو اپنے جو نظریات تھے اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹے تھے, لچک دکھائی تھی, اور پھر اردو میں پریس کانفرنس وغیرہ جو بھی تھا
وہ اردو میں انہوں نے گفتگو جو ہے وہ شروع کی تھی۔ اب میں نے کہا نا سردار اکبر بگٹی صاحب جو ہیں ان کی شہادت میں سب کو افسوس ہے، لیکن جب وہ شہید ہوئے تھے نا مشرف کے دور میں، تو ان کے قبیلے کے ایک صاحب مجھے ملے تھے، پڑھے لکھے آدمی تھے۔ انہوں نے کہا جناب جو اکبر بگٹی صاحب ہے نا یہ ہماری آنکھوں کا تارا ہے، لیکن یہ بڑے سخت قسم کے سردار تھے اپنے قبیلے کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا جناب یہاں آپ لوگ جو ہیں یہ بڑی بڑی شخصیات جو ہیں ان کے ناموں پہ اپنے بچوں کے نام رکھتے ہیں۔ انہوں نے مجھے بتایا تھا گروگ بر گردن راوی، انہوں نے کہا تھا کہ جناب بگٹی قبیلے میں اکبر نام کا کوئی بچہ ہی نہیں ہے، نام ہی نہیں رکھنے دیتے تھے اپنے نام کے اوپر، اس طرح کا رویہ تھا۔ لیکن ان کو بھی انہوں نے قائل کر لیا تھا محبت سے، محبت بہت بڑا ہتھیار ہوتا ہے۔ اور پھر مولانا نے جو فوجی قربانیاں دے رہے ہیں، جو ملٹری فورسز قربانیاں دے رہے ہیں جوان جو ہیں، ان کو کہا کہ ہمارے سر کا ماتھے کا جھومر ہے وہ جو لوگ ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے جو تقریر کی ہے انہوں نے سیدھا سیدھا ان کا پرانا موقف ہے کہ جب ان تمام معاملات میں افغانستان ملوث ہے اس کی سرزمین استعمال ہوتی ہے، اور پیسہ پوسا جو ہے وہ بھی کسی دوسرے ہمسایہ ملک سے آتا ہے۔ اور پھر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی میر گنڈا پر پی ٹی آئی کے بائیکاٹ کے باوجود وہ اس اجلاس میں شریک ہوئے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب آپس کی جو بد اعتمادی ہے وہ ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کچھ جو مسائل ہیں وہاں امن عامہ کے حوالے سے، وسائل کے حوالے سے، اس سے بھی آگاہ کیا کمیٹی کو۔ اور پھر کمیٹی میں آئی ایس آئی والوں کی طرف سے، چیف کی طرف سے بریفنگ بھی دی گئی، اور اعلامیہ جو ہے اعلامیہ میں یہ بات واضح طور پہ کر دی گئی ہے جناب ہم متحد ہیں، دہشت گردوں کو نہیں چھوڑنا، اور یہ جو ڈیجیٹل دہشت گردی ہے اس کا بھی خاتمہ کرنا ہے۔ تمام انٹیلیجنس ایجنسیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، فورسز کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ کمیٹی نے پی ٹی آئی اور حزب اختلاف کے بعض ارکان کی عدم شرکت پر افسوس کا اظہار بھی کیا، اور پھر یہ کہا کہ جناب یہ جو لاجسٹک سپورٹ مل رہی ہے، جو ڈیجیٹل میڈیا میں نے عرض کر دیا ہے، اور جو دہشت گردوں کا اور جرائم پیشہ لوگوں کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے، اس کو ختم کرنا ہے، ختم کر کے دم لینا ہے۔ اور جو نیشنل ایکشن پلان ہے جس کا میں نے ذکر کیا ہے، اور عزم استحکام کا جو ایک آپریشن شروع ہوا ہے، وہ کہتے ہیں جناب ان پر جو ہے وہ پوری استقامت کے ساتھ جو ہے وہ عمل ہوگا۔ جناب جنرل عاصم منیر نے جو خطاب کیا ہے قومی سلامتی کمیٹی میں، اس کی طرف انہوں نے بڑی اہم باتیں کی۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ملک کی سلامتی کے ایجنڈے سے بڑھ کے کوئی ایجنڈا نہیں ہوتا۔ ایک بات یہ جو لوگ نہیں گئے نا انہی کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے نا، یہ جناب یہ ان کے اور ایجنڈے ہیں، سیاسی ایجنڈے ہیں، ملک کی سلامتی کا ایجنڈا کچھ اور ہوتا ہے، وہی فوقیت رکھتا ہے۔ جنرل عاصم منیر نے یہ بھی کہا کہ ملک کی سلامتی سے بڑھ کر کوئی تحریک نہیں، کوئی شخصیت نہیں، دو ہی تحریکیں ہیں نا، تحریک انصاف اور وہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان، دو ہی تحریکیں ہیں نا اس وقت سرگرم جو ہیں، ان کا کوئی تحریک شریک ود کے نہیں ہے قومی سلامتی تو۔ ایک بات انہوں نے کی، اور ان کے جب پوری قوت کے ساتھ یہ جو عناصر ہیں دہشت گردی کے مرتکب ہو رہے ہیں، بدامنی پھیلا رہے ہیں، ان کے ساتھ نمٹیں گے اور نمٹنا ہوگا، اور یہ ہماری آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ یہ تو ہو گیا۔ پھر انہوں نے کہا جناب یہ جو سافٹ ریاست کا امیج ہے نا، تصور ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسی گورننس کے نام پہ ہم کب تک جانوں کی قربانیاں دیتے رہیں گے؟ اور انہوں نے بڑے دو ٹوک انداز میں جو بات کی ہے، جو ان کی تقریر سامنے آئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب مملکت پاکستان کو ہارڈ سٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے، سخت، کسی نہ کوئی نرمی نہیں ہے، جو مرضی ہو جائے، ایک جہ سلوک، دہشت گرداں باز دہشت گرد سارے دشمن ہیں، اور انہوں نے وہی سلوک ہوئے گا جہاں کہ دشمن نال ہوگا۔ اچھا یہ جو بات انہوں نے کی ہے نا، یہ 5 مارچ کو میں نے ایک بلاغ کیا تھا، مجھے اطلاع ملی تھی کہ جناب کہیں کوئی مشاورت ہوئی ہے، اور آرمی چیف صاحب نے یہی کہا ہے کہ جناب یہ جو رعایت شاید والا معاملہ ہے نا یہ ختم کرنا ہوگا۔ اس میں نے بلاغ کیا تھا، وہ متعلقہ حصہ جو ہے نا کہ جناب سافٹ اسٹیٹ کا امیج جو ہے وہ ختم کرنا ہوگا اور سخت اقدامات کرنے ہوں گے، وہ حصہ میں آپ کو سنوا رہا ہوں۔ اور دوسرا جو میں نے کہا نا جناب حافظ صاحب نے جو پالیسی ہے فتنہ الخارج اور جو سیاسی فتنہ ہے، اس کے تدارک یا سدباب کے لیے جو پالیسی وضع کی ہے یا انہیں تجویز دی گئی ہے، پتہ یہ چلا ہے کہ جناب انہیں یہ مشورہ دیا گیا ہے، اور شاید وہ یہ مشورہ مان بھی رہے ہیں کہ جناب 2 چیزیں ختم کرنا ضروری ہے۔
जो सिस्टम के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ना, बंदूक उठा के, सोशल मीडिया के जरिए या अपनी सियासत के जरिए, उनके लिए दो चीजें जो है वो खत्म करना होगी। एक तो ये कि नरमी और रायत की जो आस है वो तोड़ना होगी, वो खत्म करना होगी। यानी ये उनको उम्मीद ही ना रहे कि हम ये जुर्म करके या ये साजिश करके या ये हरकत करके बाद में हमें जनाब माफी मिल जाएगी या रायत हो जाएगी। वो कहते हैं ना, ये उम्मीद ही खत्म कर देनी चाहिए। और दूसरा उन्होंने कहा जनाब, जो नाइंसाफी के चोर दरवाजे हैं ना, वो बंद होने चाहिए मुकम्मल तौर पे। ये नाइंसाफी के दरवाजे जो हैं, ये गुड टू सी यू, ये वो यही है ना। वो तो मेरे ख्याल उन्होंने इसके वो ला ही देते ने कोई चक्कर चंद बार बैक है, लेकिन बहरहाल फिर भी ये उन्हें कहा गया कि ये भी ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਨਰਮੀ और ਰਾਇਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਉਮੀਦ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ जुड़ी हुई ਗੱਲ है ना। ये नाइंसाफी ये नहीं होती कि किसी बेगुनाह को सजा दे दी जाए, ये नाइंसाफी होगी ना ना ना। ये भी नाइंसाफी है कि जुर्म साबित होने के बावजूद किसी गुनाहगार मुजरिम को छोड़ दिया जाए, आज़ाद कर दिया जाए। ये जो दूसरा मैं बात कर रहा हूँ कि अदालतों के जरिए जनाब गुड टू सी यू, ये वो, ये भी आप देखेंगे। ये जो दहशतगर्द हैं, जराइम पेशा हैं, डिजिटल दहशतगर्द हैं, इनके खिलाफ अदालती रवैया भी आपको तब्दील होता हुआ नजर आएगा। वो अपने भी पिछले विलाग में मैंने ये अर्ज किया था कि ये तमाशा खत्म होने वाला है। अब ये जो कहते हैं मुलाकातें नहीं होंगी, जेल में सूरतें नहीं दे रहे वगैरह वगैरह, वो मैंने मेरे ख्याल पिछले विलाग में ये अर्ज किया था कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं सरदार सरफराज डोगर साहब, उन्होंने वो दरखास्त मंजूर कर ली। जनाब 3 रुकनी बेंच जो है वो जितनी भी दरखास्तें पड़ी हुई हैं इस हवाले से इमरान खान को रायतें देने के लिए जेल में या मुलाकातों के लिए, वो 3 रुकनी फुल बेंच जो है वो उसकी समाप्त करेगा। अब उन्होंने वो नया बेंच भी बना दिया। एक तो वो सरबराह खुद होंगे उसके बेंच के, सरदार सरफराज डोगर साहब, दूसरे रुकन अरबाब मोहम्मद ताहर साहब होंगे, और तीसरे रुकन जो हैं वो जो नए जज हैं आजम साहब, वो उस बेंच का जो है वो हिस्सा होंगे। बहरहाल आर्मी चीफ ने जो खिताब किया है ना, और हार्ड स्टेट वाली जो बात की है, यही पॉलिसी है, इसी पॉलिसी पे अमल होना है। ये जो हमारी सियासी कुव्वतें हैं और जो अस्करी कुव्वतें हैं, ये इस हवाले से एक पेज पे है। बाकी जो लोग हैं जो दहशतगर्दों के लिए नरमी चाहते हैं, जनाब हल नहीं है, ये है वो है, वो मेरा ख्याल इस मामले में इररेलेवेंट हो गए होंगे। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए विलाग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।